अस्सलाम वालेकुम जनाब, मेरा नाम नज़र है और आप देख रहे हैं मेरी नज़र में। आज बात करते हैं रियासत मदीना की, हकीकी रियासत मदीना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दियार नबी। इसमें एक सहाबी हैं अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये सहाबी काजी के सामने, चीफ जस्टिस के सामने, जो उस वक़्त की सुप्रीम कोर्ट होती है, उसके सामने पेश होते हैं और कहते हैं कि अमीरुल मोमिनीन उमर के ख़िलाफ़ मेरी दरख्वास्त है। उन्होंने मेरे घर की छत का परनाला जो मस्जिद नबी से मुल्हिका है उसको गिरा दिया है। काजी साहब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पैगाम भिजवा देते हैं। जब उमर आते हैं तो काजी साहब जो हैं खड़े होने की कोशिश करते हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनको हाथ के इशारे से बैठे रहने का कह देते हैं और ये भी कह देते हैं कि काजी साहब, आपका ये मनसब नहीं है, जिस मनसब पर आप फायज हैं ये बिल्कुल दोनों तरफ़ैन से, ये किसी अमीरुल मोमिनीन को यकतरफ़ा हैसियत नहीं देता, तो आप तशरीफ़ रखें। तो उसके बाद मुकदमे की कार्रवाई शुरू होती है। तो काजी साहब कहते हैं उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि आपके ख़िलाफ़ एक जो है दरख्वास्त है कि आपने इनकी अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की छत का परनाला जो है वो गिराया है, वो तोड़ दिया है आपने, तो उसकी क्या वजह है? तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, काजी साहब, मस्जिद नबी में, ये मस्जिद जो है सारे नमाजियों के लिए है, तो जैसे ही बारिश आती है तो ये छत का परनाला जो है अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, उसका पानी मस्जिद नबी के सहन के अंदर गिरता है, जिससे नमाजियों को बड़ी मुश्किलात का सामना है। मैंने अपनी तरफ से नमाजियों की खातिर कि उनको मुश्किलात होती है, उनके कपड़े ख़राब हो जाते हैं, तो मैंने इसको जो है ख़त्म करवा दिया है। तो काजी साहब कहते हैं कि अबू ज़र गफ़ारी किधर है, आप तशरीफ़ लाएं। तो अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारी आती है तो आप फरमाते हैं कि ये परनाला रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कांधों के ऊपर चढ़ कर लगाया था। मेरी दरख्वास्त ये है कि उमर कौन होता है फिर इस परनाले को गिराने वाला, इसको तोड़ने वाला? तो जब काजी भी सुनते हैं तो ये सारे का सारा जो है मामला जो है वो बिल्कुल सामने आ जाता है। तो काजी साहब उमर से कहते हैं कि ये परनाला तो रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाया था, फिर आपने क्यों तोड़वा दिया? तो फिर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने अपनी वजह बता दी कि इस वजह से मैंने जो है तोड़वा दिया था ये परनाला, कि यहाँ नमाजी जो हैं वो आराम से आएँ, उनके कपड़े ख़राब ना हों, उनको मुश्किलात का सामना ना करना पड़े, तो मैं तो इस गरज से मैंने जो है वो गिराया है। तो फिर अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा जाता है, आप क्या कहते हैं? काजी साहब कहते हैं कि आप ही फैसला सुना दें कि जिस चीज़ को रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से लगाया हो, फिर उमर कौन होता है, मैं कौन होता हूँ, ज़ैद कौन होता है, बकर कौन होता है, फिर उसको तुड़ा दे, मुझसे तो पूछा भी नहीं गया। तो फिर उसके बाद काजी साहब फैसला करते हैं। चीफ जस्टिस, उस वक़्त के चीफ जस्टिस, काजी उस वक़्त के चीफ जस्टिस होते हैं, तो वो ये फैसला सुनाते हैं कि ये परनाला उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नीचे खड़े होंगे और अबू ज़र गफ़ारी इनके कांधों पर चढ़ के ये परनाला इसी जगह पर लगेगा। ये फैसला होता है। जब ये फैसला हो जाता है तो अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े खुश होते हैं कि काजी साहब ने बड़ा कमाल का फैसला किया है। लेकिन वो ये चीज़ भी भांप रहे हैं कि अमीरुल मोमिनीन ने जो फैसला किया था गिराने का, वो नमाजियों की खातिर है, तो फिर ये नमाजियों की खातिर वो भी इस पे कह देते हैं कि उमर ने जो कुछ किया है वो बिल्कुल ठीक है, मैं उस पर आमादा हूँ, लेकिन फ़ैसला जो है चीफ जस्टिस का वो तो बड़ा ही काबिल तहसीन है। जनाब, पिछले दिनों में एक साबिक वज़ीर आज़म जब चीफ जस्टिस के सामने, हमारी इस सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के सामने, काजी के सामने जब पेश होते हैं तो काजी साहब उनको देख के बड़ा खुश होते हैं, बल्कि इंग्लिश में ये कहते भी हैं कि गुड टू सी यू। तो
پھر ان کو جو ہے سارے مقدمات میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سارے مقدمات آپ پر جو ہے وہ بالکل نہیں کیے جائیں گے، آپ جہاں مرضی چاہیں رہیں، آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا۔ ساری جو ہے انتظامیہ کو بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے خلاف کوئی بھی مقدمہ جو ہے وہ دائر نہ کیا جائے۔ تو یہ ہمارے چیف جسٹس صاحب یہ فیصلہ کرتے ہیں، حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ انہی مقدمات میں ہمارے جو ہیں سابق وزیر اعظم کو ابھی بھی حکومت نے پکڑا ہوا ہے۔ ایک سائفر کا کیس ہے، اس پہ بھی جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو بھی وہ ان کو جو ہے سزا ہے۔ اس کے بعد یہ پہلے والا جو ہے یہ چل رہا ہے جو توشہ خانہ، اس کے اوپر بھی ان کو سزا ہے۔ لیکن اس وقت جب چیف جسٹس دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں گڈ ٹو سی یو، کہ آپ سلامت ہیں تو پھر ہر چیز سلامتی ہے۔ یہ نہیں دیکھتے چیف جسٹس صاحب کہ بات کیا ہے، مقدمات کیا ہیں، لیکن پتہ نہیں کیا ہے تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں آپ کو دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی۔ وہ علامہ صاحب کی میں بات کر رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ مدر آف لا نہیں ہونا چاہیے، رول آف لا ہونا چاہیے۔ ایک یہ چیف جسٹس ہیں ہمارے جو آج کل ہیں سپریم کورٹ کے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب، انہوں نے ایک دھرنے پہ جو ہے فیصلہ دیا تھا۔ دھرنے کا کیس جو اس وقت کے جو ہے ایک جماعت نے دیا تھا، مذہبی بھی تھی، سیاسی بھی جماعت تھی، تو وہاں پر پیسے بانٹے گئے تھے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، تو ان کے خلاف بڑے سخت ریمارکس تھے ان کے جو آج کل ہمارے چیف جسٹس ہیں۔ بڑے دبنگ قسم کے ہیں یہ، بڑی ہی جو ہے ان کی جو ہے ماشاءاللہ عزت ہے۔ ان کے خلاف صدارتی ریفرنس بھی آیا، ان کے خلاف بڑے مقدمات جو ہے وہ کیے گئے، سابق وزیر اعظم کی طرف سے، صدر کی طرف سے بھی، اور ان کے جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی ان کو بڑا برا سمجھا گیا، اور ان کو یک طرفہ طور پر ایک سائڈ پہ کر دیا گیا۔ ان کو کسی بھی مقدمے میں شامل نہیں کیا جاتا تھا، جب بھی کوئی بڑا بینچ بنانا ہوتا تو ان کو شامل نہیں کیا جاتا تھا۔ تو یہ ان کو بڑی جو ہے ان کو اذیت بھی دی گئی۔ اگر آپ سپریم کورٹ کی عمارت دیکھیں تو وہاں پہ ایک مونوگرام جو ہے لگا ہوا ہے سپریم کورٹ کا، اور لکھا ہوا ہے اے دلو ہوا اقرب للتقوی، کہ آپ انصاف کرو، یہ انصاف تقوی کے زیادہ قریب ہے، پرہیزگاری کے زیادہ قریب ہے، اس لیے انصاف کا جو حکم دیا گیا ہے۔ اور آپ دیکھ لیں بڑی بڑی کوششیں ہوئیں، بڑا بڑا کام ہوا، چیف جسٹس آئے اور چلے گئے، لیکن فیصلے ان کے جو ہیں وہ بولتے ہیں۔ ہونا بھی یہ چاہیے کہ لائیو ہونا چاہیے، جس طرح یہ آج کل چیف جسٹس صاحب اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ ہمت دے، اور فیصلے جو یہ کر رہے ہیں یہ ہوتے اچھے ہوتے نظر بھی آئیں۔ ان کے فیصلے جو ہیں ان کی جو ہے وہ صحیح اہمیت ہونی چاہیے، تاکہ ساری عوام جو ہے وہ دیکھے، اور سارے پاکستان کا جو امیج پہلے جو ہے بہت گر چکا ہے، بہت ہی زیادہ جو ہے ہم ایسے ناانصافی پر تلے ہوئے ہیں، تو کچھ جو ہے وہ معیار بہتر ہو سکتا ہے۔ تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو، ہمارے اداروں کو، ہماری انتظامیہ کو صحیح سوچ، صحیح سمجھ اور فکر، اور پاکستان کی سلامتی کے لیے ان کی ہر کاوشیں اور محنتیں اللہ تعالیٰ قبول کرے۔